नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सामीन मोहतरम, अस्सलाम वालेकुम। गीबत हमारे माशरे में एक ऐसी बीमारी है, ऐसा एक ये गलती है, गुनाह है, जिसको हम हल्का समझते हैं और इसको अहमियत भी नहीं देते। हालांकि इरशाद पाक का मफहूम है सूरह हमाज़ा के अंदर, हमाज़ातिल लुमज़ा, कि खराबी है उन लोगों के लिए जो ताने देते हैं। मुंह पे अगर बुरी बात कहेंगे जो पसंद नहीं है, वो ताना कहलाएगी, और पीठ पीछे बुराई करते हैं यानी गीबत करते हैं। तो इस सूरत का नाम इसी तरह से ये रख दिया गया, इन बुराइयों के ऊपर रख दिया गया, खराबी है। तो इरशाद पाक का मफहूम है कि कुलू लिन्नासि हुस्ना, आप लोगों से अच्छी बात करो, प्यारी बात करो, मुस्कुरा के बात करना, मुस्कुरा कर पेश आना मुसलमान सदका है। उसके बदले में ये कड़वाहट ऐसी कि पसंद ना आए, चाहे पीठ पीछे हो या बेशक सामने भी हो, ये गीबत हो जाएगी। इरशाद पाक का मफहूम है कि गीबत तो ऐसे है जैसे मुर्दा भाई का गोश्त खाना। देखें, हम अपने भाई को सबसे अच्छा समझते हैं और उसकी कुछ बुराई नहीं चाहते, और फिर यहाँ तो ये है, और जब वो अगर खुदा न खास्ता फात पा जाए हमारा अजीज कोई भी, तो हमारा ये तरीक़ाकार है कि भाई मुर्दे की कोई खामियां बयान न करो, उसके लिए अच्छाई बयान करो। जा चुका, उसका नाना मल बंद हो गया, तो हम अच्छा जिक्र करते हैं, हमें अच्छा लगने लगता है, हमें अपना माजी अच्छा लगने लगता है, तो हम अच्छाई के साथ उसका जिक्र करते हैं। तो इरशाद पाक का मफहूम अब यहाँ ये ऐसा हो रहा है कि भी ऐसे ही है कि मुर्दा भाई का, अपने भाई का गोश्त खाना। तो ऐसा तो कोई भी तसव्वुर नहीं कर सकता, मुसलमान तो क्या, कोई सिविलाइज्ड महज़ब इंसान कोई भी ऐसा नहीं कर सकता। हाँ, उसका कोई अगर दिमागी अमराज हैं, कुछ मसाइल हैं उसे नफ्सियाती, तो एक अलग बात है। तो इसकी कराहत देने के लिए यह बयान किया गया है। तो इरशाद पाक का ये मफहूम है कि खास तौर पर औरतों पर, ये घरेलू औरतों पर तहमत लगाना तो बहुत ही बुरी बात। किसी ने अर्ज किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कि ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर किसी आदमी की हम बुराई बयान कर रहे हैं, गलती बयान कर रहे हैं, और वो बुराई उसके अंदर है, उसके अंदर मौजूद है, तो क्या फिर भी गीबत होगी? इरशाद पाक का मफहूम हुआ कि यही तो गीबत है कि वो बुराई उसके अंदर है। अगर बुराई नहीं है फिर तो बहतान हो गया, जो उससे भी बढ़कर है। तो एक बार ऐसा हुआ कि मदीना के अंदर रमज़ान मुबारक के अंदर कुछ औरतों की बहुत ज़्यादा तबीयत खराब हुई और उनको रोज़ा जो है बड़ा मुशक्क़त लगा और मरने करीब हो गई। उनको बुलाया गया, ले आए गए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने, गल्बन मफहूम है, कै करवाई गई। तो उनके अंदर से वो कच्चा गोश्त जो है ना, वो बिल्कुल फिजिकली, वो बिल्कुल सामने मादी तौर पर वो निकला। तो इरशाद पाक का मफहूम हुआ कि इन औरतों ने गीबत की है, जिसकी वजह से ये इन पर जो रोज़े की है, ये मुशक्क़त इन पर पड़ी है। तो ये ऐसे ही है कि जैसे खुद फिजिकली वाकई, ये सिर्फ तसव्वुर की बात नहीं, वाकई उसने ऐसे खा लिया। एक बार ऐसा हुआ, गालबन गालबन मफहूम है कि शेखैन ये कहीं सफर में थे और इनके जिम्मे, एक गुलाम के जिम्मे ये लगाया गया कि खाने का बंदोबस्त था। अब ये उस गुलाम के पास, इनको भूख लगी तो उनके पास गए, वो गुलाम सोया हुआ था। अब इन्होंने शफकत से उस गुलाम को जगाया नहीं है, न उसे डांटा, कुछ नहीं, जगाया ही नहीं, लेकिन आपस में ये बात की कि जिसका मतलब कुछ ऐसे बनता है कि ये बहुत सोतड़ है, सोने वाला है। ये कहकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाए, खाने के लिए अर्ज किया, सवाल किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद पाक का मफहूम हुआ कि आप तो खाकर आए हो। तो उनकी ये बात जो है कि वो सोने वाला है, वो एक गीबत में शुमार हुई, और उनके वो ऐसे जैसे पेट में मुर्दा भाई का गोश्त आ जाना, ऐसा हो गया। इसी तरह से एक बार अज़वाज मुतहरा में से एक ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ये अर्ज किया कि आपकी जो फलां है, बीवी है, रोजा है, उसका कद तो छोटा है, उसका कद छोटा होना ही काफ़ी है। उन्होंने इशारा किया से। तो इशारे पाक का मफहूम हुआ कि अगर आपकी ये बात समंदर में भी डाल दी जाए तो फिर वो भी सारा कड़वा हो जाएगा, ये इतनी बुरी बात है। तो ये इशारे से कह देना उसकी, ये इतना ज़्यादा। एक साहब थे, वो कहते हैं कि मैं रात को सोया था
اور مجھے ایسا لگا کہ کوئی حبشی ہے جو میرے اوپر چڑھا ہوا ہے، اور وہ مجھے ایک حرام گوشت جو ہے نا وہ کھلانے کی کوشش کر رہا ہے، اور میں کھانا نہیں چاہ رہا، مجھ سے گرا دیا اور اوپر سے کھلانے کی کوشش کی، اور اس نے میرے منہ میں ڈال دیا۔ میں کہہ رہا ہوں اے بندہ خدا، یہ ظلم مجھ پر کیوں کرتا ہے؟ اس نے کہا کہ وہ جب آپ نے وہاں مجلس میں آپ موجود تھے اور وہاں آپ نے غیبت کی ہے، تو اب مردہ بھائی کا گوشت کھاؤ۔ میں نے کہا بھائی میں تو اس مجلس میں تھا تو ضرور، مگر میں نے تو منہ ہی نہیں کھولا، بات ہی نہیں کی۔ تو اس نے کہا حبشی نے کہ تم اس وقت موجود تو تھے، اٹھے کیوں نہیں؟ اب تم اس میں شریک ہو چکے، اب کھاؤ۔ اس نے میرے منہ میں ڈال دیا، اس کشمکش میں میری آنکھ کھل گئی، اور 40 دن تک مجھے وہ اپنی جو کڑواہٹ ہے، وہ جو ہے بے دلی ہے، جو وہ نفرت انگیز کا ہاتھ، مجھے محسوس ہوتی رہی۔ تو یوں یہ ایسے لوگ تھے کہ وہ غلطی کم کرتے تھے، جب بوجھ کے دانستہ نہیں کرتے تھے، اور جب ان کو پتہ چلتا تھا وہ اپنے آپ کو پھر پاکیزہ کر لیتے تھے، توبہ کرتے تھے اللہ تعالیٰ سے۔ تو پھر جب ایسی ان سے غلطی ہو جاتی ہے، اللہ کی طرف سے تنبیہ آ جاتی ہے۔ ہمیں بھی اسی طرح سے یہ ملتی ہیں تنبیہات، لیکن ہم ان کی طرف دھیان نہیں دیتے۔ تو ارشاد پاک کا غالباً مفہوم ہے کہ یہ جو ہے یہ غالباً مفہوم ہے، کسی قول ہے کہ بھئی یہ جو بندہ غیبت کرے کسی دوسرے کی، تو غیبت جب جو کرے گا اس کی نیکیاں اٹھا کر وہ اس کو، جس کی غیبت کی گئی اس کو دے دی جائیں گی۔ تو امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ جو تھے نا، ان کو کسی نے بتایا کہ فلاں صاحب نے اب غیبت کی ہے، تو انہوں نے کھجور کا ایک ٹوکرا لیا اور اس کو بھجوا دیا شکریہ کے طور پر، کہلوایا کہ بھائی آپ نے جو ہے نا اپنی ساری نیکیاں آپ نے مجھے دے دی ہیں، تو یہ تو بڑی مہربانی ہے آپ کی، اتنا مشکل ہوتا ہے نیکیاں کرنا، اور یہ اتنا پیارا تحفہ قیمتی آپ نے مجھے دیا، تو بھائی اب مجھے بھی آپ کو ہدیہ دینا چاہیے تھا، تو میرے پاس اس وقت اس کے علاوہ کوئی تھا نہیں تو میں سے زیادہ مجھے دینا چاہیے، میں دیتا، آپ کا شکریہ مہربانی۔ تو یوں یہ اس طرح کی بیماریاں، اور آج معاشرے میں نفرت انگیزی ہے، وہ ساری کی ساری یہ پیٹھ پیچھے برائی کرنے کی ہے۔ تو بزرگ کہتے ہیں کہ کسی دوسرے کا برا ذکر نہ کرو، وہ بات نہ کرو جو آپ اس کے سامنے اچھے الفاظ میں نہیں کہہ سکتے، وہ آپ پیٹھ پیچھے بھی نہ کرو۔ تو جب اس کو پتہ تو چل ہی جاتا ہے، تو وہ نفرت انگیزی وہ پیدا ہوتی ہے۔ اور اگر اس کی بجائے ہم یہ کریں، اور یہ دل کو دل سے راہ ہوتی ہے، اگر مجھے یہ سامنے والے بھائی سے یہ ہوگا کہ اس کی کوئی خامی میں نے ذہن میں رکھی ہوگی، میں بے شک زبان پہ بھی نہیں لایا، تو اس کے دل میں بھی اللہ تعالیٰ سے ڈال دے گا۔ اور میں اگر اس کی اگر 1000 خامیاں بھی ہیں، تو بزرگ کہتے ہیں کہ ایک اچھی جو خوبی ہے اس کو اندر رکھو، تو اگر میں اس کی خوبی رکھوں گا تو اس کے دل میں میرے لیے پیار ہوگا۔ اور ارشاد پاک کا مفہوم ہے کہ اگر اپنے بھائی کی خامی کو ہم دیکھتے ہیں تو اس کو ہم تہجد میں اللہ سے دعا کریں، یا اللہ میں خامی دور کر دیں۔ اور اگر ہم ایسا نہیں کرتے اور اس خامی کو ذہن میں رکھتے ہیں، اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں، دوسرے کو بتانے کی کوشش کرتے ہیں، اس کو ذلیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو پھر مرنے سے پہلے ایسا ہے کہ اس کے اندر بھی وہ خامی پیدا ہوتا رہے گی۔ تو کتنی بڑی یہ بات ہے۔ تو ارشاد پاک کا مفہوم ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان پکڑ کر فرمایا کہ یہ زبان ہی لوگوں کو جنت میں بھی لے جائے گی اور جہنم میں بھی لے جائے گی۔ تو جھوٹ، غیبت، یہ ایسی بیماری ہیں جو زبان ہے یہ پکڑوائے گی۔ تو بھی ہمیں اس بات کا خیال کرنا چاہیے، کسی دوسرے کی کوئی بات بری میں کہتا ہوں اچھی بھی بات ہم اس کے پیٹھ پیچھے بالکل کسی کا ذکر بھی نہ کریں، نہیں تو کچھ پتہ نہیں ہوتا، اور شیطان جو ہے نا وہ ہم سے وہ برے کام غیبت کروا ہی دیتا ہے۔ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ شکریہ۔ السلام۔